दोस्तों, इमरान खान और फौज में नोक झोंक का सिलसिला जारी है और अब इमरान खान ने खुलकर वो बातें कहना शुरू कर दी थी जो पहले कभी नहीं कहा था। 5 सालों पर मुहित तवील कशमकश के बाद बिलाखिर सियासी कुव्वतें इस बहरान पर काबू पाने में कामयाब हो गईं, जिसकी इब्तदा पनामा केस के जरिए मियां नवाज शरीफ को वज़ारत उज़्मा से हटाने और बाद अज़ां मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ाम में इन्हीं की बेटी समेत जेल भेजने के अलावा 2018 के मुतनाज़ इंतखाबात से हुई थी, जिसके बाद पहले JUIF ने लॉन्ग मार्च और धरना देकर इस्लामाबाद का घेराव किया। इस कोशिश को मुनासिब तरीक़ों से निमटा के ममलिकत को बरह रास्त तसादुम से तो बचा लिया गया, लेकिन सियासी तनाव बदतरीज बढ़ता रहा। ये सब कुछ ऐन उस वक्त पेश आया जब अमरीकी फोर्सेस अफगानिस्तान से इनखला के मराहिल अबूर कर रही थी। चुनांचे अगर पीपल्स पार्टी की क़यादत PDM छोड़कर इस बढ़ते हुए रुझान को ब्रेक ना लगाती तो इदारों और अवाम में तसादुम के खतरात दो चंद हो जाते। दूसरी जानब इस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अगर अपोजिशन को इंगेज करके मुफाहमत की राहें निकालते तो शायद कौमी सियासत की पॉपुलराइजेशन इस कदर इंतहाई हद तक पहुँचती। मगर अफसोस कि इमरान खान ने वज़ारत उज़्मा का मनसब पा लेने के बावजूद कौमी सियासत में इस्तेहकाम लाने के बजाय टकराव की पॉलिसी जारी रखकर कौम को मुनक़सम रखने में मुफाद तलाश किया और बिलाखिर खुद भी नफरतों की इस आग की लपेट में आ गए। इमरान खान हमारी कौमी तारीख में अगरचे अदम एतमाद के ज़रिए माज़ूल होने वाले पहले वज़ीर-ए-आज़म बनकर सामने आए हैं, लेकिन इस कशमकश का एक मुस्बत पहलू ये भी था कि अपोजिशन ने मुसल्लत करदा हुकूमत को आइनी तरीके से निकाल कर सियासी इस्तेहकाम का हुसूल यकीनी बना लिया। अगर अपोजिशन भी इमरान खान को हटाने के लिए गैर आइनी और फसाई हथकंडे इस्तेमाल करती तो फसाद मज़ीद बढ़ जाता। उम्मीद है कि आइनी अमल के ज़रिए मुतहरिक होने वाली ये पेशरत बहुत जल्द हमारे इज्तिमाई दुखों का मुदावा कर लेगी। इसमें भी कोई शक नहीं कि इमरान खान अपनी इफ्तताद तबाह की बदौलत अपने इत्तेहादियों की हिमायत खो बैठे थे, लेकिन हुकूमत के ज़वाल की बुनियादी वजह इक़्तिसादी पॉलिसियों की नाकामी थी। तहम एक आइनी अमल के ज़रिए माजूरी के बावजूद वो इसे अपने खिलाफ अमरीकी मुक़तदरा की साजिश का शौकसाना करार देकर अदम एतमाद का हिस्सा बनने वाले मेंबरान पार्लियामेंट को गद्दार कहने पर मुसर है। चुनांचे बास तजुर्बाकार नहायत बारीक बेनी के साथ इनके इस बयानी के अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात और मजमूई तौर पर मुल्क के मुस्तकबिल पर पड़ने वाले असरात का जायज़ा लेने में मशगूल हैं। इमरान खान ने साम्राज्य और अमेरिका मुखालिफ जज्बात को जिस अंदाज में घसीट कर कौमी सलामती का मसला बना के अपने खिलाफ अदम एतमाद के वोट को रोकने की कोशिश की, इसने अपने जहनी इंतशार की ऐसी हद तक पहुंचा दिया जो ज़िम्मेदाराना मुनासिब तक पहुंचने की इनकी राहें मसदूद करती रहेंगी। दाएं बाजू की फरसुदा कौम परस्ती का जो ब्रांड वो तशहीर कर रहे हैं, माजी में जुल्फ़िकार अली भुट्टो समेत तीसरी दुनिया के कई इल्ज़ामा ऐसे नारों को आजमा चुके हैं और इनके नतायज मुल्क और कौम और जमहूरियत के लिए कभी खुशगवार नहीं निकले। अलबत्ता खान साहब की इस जसारत ने हमारी रियासत को मुश्किल में ज़रूर डाल दिया है, जो अमेरिका और चीन के साथ ताल्लुकात में तवाज़ुन के ख़्वाह हैं। मुमकिन है कि गैर मुल्की पॉलिसी साज भी इन इल्ज़ामात को मायूस कुन सियासी चालों के तौर पर देखते हैं, लेकिन वहाँ इन तज़ादात को हमारी ममलकत के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने की हिकमत अमली भी तैयार हो रही होगी, जिसके आसार हमें मगरबी मीडिया में पाकिस्तान के सियासी बहरान को ख़ास रंग देकर पेश करने में दिखाई देते हैं। इमरान खान ने फरवरी के आखिर में मास्को का आला सतही दौरा किया था ताकि रूसी तवानाई के ज़खायर से इस्तेफादा किया जा सके और इसकी मनसूबाबंदी रूस के यूक्रेन पर हमले से कबल की गई थी, लेकिन अपने खिलाफ एतमाद के तहरीक की तैयारियां देकर इन्हें इसी हसास दौरे के इस्तेसाल की सूझी। खान साहब ने वज़ार वाशिंगटन की मुखालफत में इस सफ़र पर इसरार करके मुल्क को मुश्किल में डालना ज़रूरी समझा। इस्लामाबाद डायलॉग में यूक्रेन के बारे में अस्करी क़यादत के बयानात का मकसद वाज़ेह तौर पर रूस के लिए दरवाजे खुले रखने के बावजूद अमेरिका को इंगेज रखना था, लेकिन खान साहब इस मामले को कोई और रंग देने की लाइन पर चल निकले। हमें उम्मीद है कि नए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मुमकिन तौर पर रूस से राब्तों जैसे पेचीदा मामलात में उलझने के बजाय इन कांटेदार मसाइल को मुतल्लिका फोरम्स के सुपुर्द रखेंगे। अफगानिस्तान से अमरीकी इनखला के बाद अमरीका और पाकिस्तान के ताल्लुकात नागुज़ीर सतह पर तो जारी रहे, लेकिन पिछले 2 सालों से इसमें आला सतही इंगेजमेंट मादूम रही। खान साहब के मुसलसल इल्ज़ामात और PTI के जारी एहतजाज से पाक अमरीका ताल्लुकात मज़ीद मुतासर होंगे, ताहम अब अमरीका और पाकिस्तान के पास ताल्लुकात की बहाली का मौका मौजूद है। ख़ास तौर पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की अमरीका और चीन दोनों के साथ हकीकत पसंदाना इक़्तिसादी लेन देन पर मबनी ताल्लुकात को बरकरार रखने में दिलचस्पी अच्छी पेशरफ्त साबित होगी।
عام خیال یہی ہے کہ تحریک عدم اعتماد میں اداروں کی جانب سے ہر ممکن غیر جانبداری برتی گئی، مگر تحریک انصاف کی طرف سے اس پالیسی پر سخت تنقید کی گئی، جس سے اس کے سیاسی مخالفین اداروں کو سیاسی امور میں گھسیٹنے کی بھونڈی کوشش سے تعبیر کیا۔ ادھر ادھر سے مدد نہ ملنے کے بعد مایوسی کے عالم میں خان صاحب نے اپنی حکومت کی تبدیلی کے سازشی بیانیے کا سہارا لے کر عدم اعتماد کے ووٹ کو روکنے کی کوشش میں اداروں سے مزید دوری اختیار کر لی۔ گو کہ خان صاحب کی حمایت سے پیچھے ہٹنے کی کئی دیگر وجوہات بھی ہوں گی، جن میں پہلی پی ٹی آئی کے طرز حکمرانی بارے فکر مندی تھی، پھر خارجہ پالیسی پر اختلافات کا تعصب بھی ابھر کر سامنے آتا رہا۔ مقتدرہ امریکہ اور روایتی حریف بھارت کے ساتھ تعلقات میں توازن چاہتی ہیں تاکہ اسٹریٹجک چیلنجز اور معاشی پریشانیوں سے بچا جا سکے۔ اب یہ شہباز شریف حکومت کا امتحان ہے کہ وہ معاملات کو کس طور پہ آگے بڑھاتی ہے۔ میرے خیال میں ہماری حقیقی قومی آزادی افغانستان سے امریکی فورسز کے انخلاء کے بعد ممکن ہوئی۔ اگست 1947 میں ہمیں ایک مملکت تو مل گئی، لیکن دوسری جنگ عظیم کے دوران ہی برصغیر پہ امریکی غلبے نے نوزائیدہ مملکت کو ہر وقت پابند جلا رکھا۔ 70 کی دہائی میں سقوط ڈھاکہ سمیت ابھرنے والی کئی واقعات کی بدولت ہماری لیڈرشپ نے بدتریج امریکی تسلط کے خلاف خاموش مزاحمت کی ابتدا کی، جس کی قیمت ہم نے بھٹو کو پھانسی اور جنرل ضیاء الحق کی موت کی صورت میں ادا کی تھی۔ لیکن ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر بینظیر بھٹو اور نواز شریف تک ہماری قومی قیادت نے بالآخر مغربی استعمار کے خونی پنجوں سے مملکت کو نجات دلانے میں کامیابی پالی۔ یہی وجہ ہے کہ یہ ہماری سیاسی تاریخ کا پہلا موقع تھا کہ کسی وزیر اعظم کو خارجی عوامل کے بجائے عدم اعتماد کے ووٹ کے ذریعے ہٹایا گیا۔ سیاسی بحران کا آئینی حل اس بات کا ثبوت ہے کہ امریکی ساختہ نظریہ ضرورت کے تحت بغاوتوں کا زمانہ پیش کے لیے لد چکا ہے۔ گو کہ خان صاحب کی حمایت سے پیچھے ہٹنے کی کئی دیگر وجوہات بھی ہوں گی، جن میں پہلی پی ٹی آئی کے طرز حکمرانی بارے فکر مندی تھی، پھر خارجہ پالیسی پر اختلافات کا تعصب بھی ابھر کر سامنے آتا رہا۔ مقتدرہ امریکہ اور روایتی حریف بھارت کے ساتھ تعلقات میں توازن چاہتی ہیں تاکہ اسٹریٹجک چیلنجز اور معاشی پریشانیوں سے بچا جا سکے۔ اب یہ شہباز شریف حکومت کا امتحان ہے کہ وہ معاملات کو کس طور پہ آگے بڑھاتی ہے۔ میرے خیال میں ہماری حقیقی قومی آزادی افغانستان سے امریکی فورسز کے انخلاء کے بعد ممکن ہوئی۔ اگست 1947 میں ہمیں ایک مملکت تو مل گئی، لیکن دوسری جنگ عظیم کے دوران ہی برصغیر پہ امریکی غلبے نے نوزائیدہ مملکت کو ہر وقت پابند جلا رکھا۔ 70 کی دہائی میں سقوط ڈھاکہ سمیت ابھرنے والی کئی واقعات کی بدولت ہماری لیڈرشپ نے بدتریج امریکی تسلط کے خلاف خاموش مزاحمت کی ابتدا کی، جس کی قیمت ہم نے بھٹو کو پھانسی اور جنرل ضیاء الحق کی موت کی صورت میں ادا کی تھی۔ لیکن ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر بینظیر بھٹو اور نواز شریف تک ہماری قومی قیادت نے بالآخر مغربی استعمار کے خونی پنجوں سے مملکت کو نجات دلانے میں کامیابی پالی۔ یہی وجہ ہے کہ یہ ہماری سیاسی تاریخ کا پہلا موقع تھا کہ کسی وزیر اعظم کو خارجی عوامل کے بجائے عدم اعتماد کے ووٹ کے ذریعے ہٹایا گیا۔ سیاسی بحران کا آئینی حل اس بات کا ثبوت ہے کہ امریکی ساختہ نظریہ ضرورت کے تحت بغاوتوں کا زمانہ پیش کے لیے لد چکا ہے۔